घंटा मुकम्मल हो गया। लेकिन मैं अपने सुनने वालों को इस मरहले फिक्र पर रोकना चाहूंगा। अब मैंने जुमला कहा था ना कि वली और मौला मानी एक है, मानी में कोई फर्क नहीं है। वह अजीब बात है। अब यहाँ रुक के दो चार जुमले सुनते जाओ, ये तुम्हारे काम आ जाएंगे किसी मरहले पर। अजीब बात है कि हुक्म नमाज, देखो नमाज से बड़ी इबादत अल्लाह ने खुद भी नहीं खल्क की, ये वाक़या है। और नौजवान दोस्तों को तलकीन है, कुछ करो न करो नमाज जरूर पढ़ो। खुदा की कसम नमाज से नजात नहीं है, मफर नहीं है। यानी हद तो ये है, हद कि कुरान की आयत सुनोगे ना हैरान हो जाओगे। अकीमुस सलात वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, नमाज पढ़ो मुशरिक मत बनो। मतलब समझ गए? आयत का मतलब समझ गए? ये अल्लाह ही कह सकता था, मेरे पास तो वो अल्फाज भी नहीं है। यानी वो बेनमाजी को मुशरिक समझता है। नमाज पढ़ो मुशरिक मत बनो, तो नमाज सबसे बड़ी इबादत है ना, सबसे बड़ी इबादत है। लेकिन मेरा जुमला याद रखना कि जब हुक्म नमाज आया है, हुक्म नमाज जब आया है तो पैगंबर ने मजमा नहीं जमा किया। लोग मिलते गए, कहते गए नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो। हुक्म हज आया है, लिल्लाहि अलन्नास हिज्जुल बैत मन इस्तिता इलैहि सबीला। हमने हज को वाजिब कर दिया, जो मुस्तती हो, जिसके लिए रास्ता खुला हुआ, हमने हज को वाजिब किया। मजमा जमा करके नहीं फरमाया, लोग मिलते गए फरमाते गए हज वाजिब हो गया। हुक्म ज़कात के लिए मजमा जमा नहीं फरमाया। बस एक हुक्म है जिसके लिए रसूल ने मजमा जमा किया, हबीब वो हुक्म पहुंचा दे। अगर वो ना पहुंचाया तो कुछ ना पहुंचाया। बस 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 मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, गुफ्तगू तमाम होगी। आयत तो ज़ाहिर जहन में पहले से मौजूद होगी ना, उस आयत को कोट भी नहीं करूंगा। हबीब वो हुक्म पहुंचा दे, पहुंचा दे। अगर वो ना पहुंचाया तो कुछ ना पहुंचाया। ठीक है ना? ये आयत सबके जहन के अंदर, वल्लाहु यासिमुकुम मिनन नास, और अल्लाह तुम्हें लोगों के शर से महफूज रखेगा। वो पहुंचा दे, हबीब उस हुक्म को पहुंचा दे। रसूल ने कहा जो आगे बढ़ गए हैं वो वापस आए, जो पीछे रह गए तेजी से आए, जो हैं वो बैठ जाएं। यही अजीब कमाल का जुमला है। जो है बैठ जाएं, जो आगे बढ़ गए वापस आए, जो पीछे रह गए वो तेजी से आए। यानी कमाल की बात कही है। जो हैं, जो बढ़ गए हैं, जो पीछे रह गए हैं। यानी अब जो हुक्म देने वाला हूं वो किसी एक जमाने के लिए नहीं है, माजी हाल मुस्तकबिल। मजमा जब जमा हुआ, मैं जाहिर है कि सिलसिले फिक्र को गदीर की तरफ नहीं ले जाऊंगा, मैं तो बस यहीं इस बात को रोक दूंगा। जब मजमा जमा हुआ ना, तो पैगंबर अली का हाथ थाम कर वो जो मिंबर बनवाया पारानी शुतर से, उसके ऊपर तशरीफ फरमा हुए। और अब ऐसा मजमा तारीख इस्लाम फिर कभी नहीं देखेगी। लेकिन जितने हैं साहबे किराम हैं, जितने हैं साहबे किराम हैं, ठीक है ना? और अब रसूल ने खुतबा शुरू किया, 5 घंटे का खुतबा, मजाक नहीं है। और उस जमाने का हाफिजा, उस जमाने के कान, वो खुतबा अगर पूरा 100% न सही तो 80% आज भी महफूज है, आज भी महफूज है। पहले तौहीद का बयान है, फिर कुरान मजीद का तज़किरा है, फिर शरीयतों पे गुफ्तगू है। उसके बाद मुझे अल्लाह ने आखिरी नबी बना के भेजा, इस पर गुफ्तगू फरमाइए। उसके बाद अपनी औलाद के फजाइल बयान किए, फिर अली के फजाइल बयान किए, और ज्यादा वक्त लिया है अली के फजाइल बयान करने में। तो अब मेरा जुमला याद रखोगे कि सुन्नत रसूल ये है कि मजमा जमा करके अली के फजाइल बयान करो। सुन्नत रसूल ये है, सुन्नत रसूल ये है कि मजमा जमा करके अली के फजाइल बयान करो। और सीरत सहाबा ये है कि मजमे में बैठकर अली के फजाइल सुनो। अब जो मजलिस से भाग रहा है वो रसूल का भी मुनकिर है, सहाबा का भी मुनकिर है।
بس میری تقریر تمام ہو گئی، میں بہت معذرت خواہ ہوں۔ تو وہ جو جگہ تھی نا جس کا نام ہے غدیر خم، وہ جگہ تو آج بھی ہے، وہ تھا مفترق الطرق، چوراہا تھا، بلکہ چوراہا تو چار راستوں والے مقام کو کہتے ہیں، نہ معلوم کتنے راستے تھے، کوئی راستہ یمن کو جا رہا تھا، کوئی عدن کو جا رہا تھا، کوئی حضرموت کو جا رہا تھا، کوئی مدینے کو راستہ جا رہا تھا، کوئی شام کی طرف جا رہا تھا، وہ جگہ ایسی تھی۔ تو وہاں روکا ہے مفترق الطرق پر، اس لیے کہ اب یہاں تک تو سب رسول کے ساتھ آئے ہیں، اور اس کے بعد سب رسول سے خدا حافظ کر کے اپنے اپنے گھروں کو، اپنے اپنے شہروں کو چلے جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اور روک کے 5 گھنٹے کا خطبہ دیا، اور خطبہ دینے کے بعد کہنے لگے، جب خطبہ ختم ہوا کہنے لگے کہ دیکھو سلموا علی علی بامرۃ المومنین، علی کو سلام کرو یا امیر المومنین کہہ کر۔ اب 1,25,000 1,24,000 سوا لاکھ کا مجمع ہے، وہ ایک ایک آدمی خیمے میں جائے گا، اور خیمے میں جانے کے بعد کہے گا السلام علیکم یا امیر المومنین۔ کتنا ٹائم چاہیے؟ 3 دن لگے، 3 دن لگے، یعنی ایک تو یوں ہی آپ نے ایک دن 5 گھنٹے کی تاخیر کر دی قافلوں میں، تو 5 گھنٹے لیٹ پہنچیں گے اپنے گھروں کو، اور پھر کہتے ہیں کہ سلام کرو، تو اب 3 دن لیٹ کر دیا نا۔ 3 دن میرے نبی نے 3 دن تاخیر کروائی ہے، اب سب پہنچیں گے 3 دن تاخیر سے اپنے گھروں کو۔ اچھا وہاں پہ کیلکولیٹر ہے کہ اس دن حج ختم ہوا، اتنے بج کے اتنے منٹ پر یہ نکلیں گے، اور اتنے دنوں کا راستہ ہے، یہ اپنے اپنے گھروں کو فلاں فلاں دن فلاں وقت پہنچ جائیں گے، ٹھیک۔ اچھا یہ میرے دوست بیٹھے ہیں نا بانی مجلس، کیا تعلق ہے آپ کا دفتر جعفریہ سے؟ ممبر ہیں، خدا سارے ممبران کو توفیق دے اور انہیں حفظ و امان میں رکھے، اور سارے سامعین اور حاضرین حفظ و امان میں رہیں۔ تو دیکھو انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا تھا، ان کو جانتے ہو روک کے میں نے کیوں یہ پوچھا؟ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ 9:30 بٹھائیں گے۔ اچھا نارملی مجلس ہوتی ہے 60 منٹ کی، تو 9:30 اگر میں بیٹھا ہوتا تو 10:30 اتر گیا ہوتا، اور 10:30 اگر میں اتر گیا ہوتا تو مجمع اپنے اپنے گھر کو پہنچتے پہنچتے 11:45 تک پہنچ جاتا، ٹھیک۔ سنو بھائی، 9:30 سے 10:30 مجلس ہوتی، 10:30 مجلس ختم ہوتی، تم 11:45 اور 11 تک اپنے گھروں کو پہنچ جاتے، ٹھیک ہے نا۔ اب اس وقت میں 11:06 5:30 منٹ، ٹھیک ہے نا۔ تو اب مجلس ختم ہوگی 5 منٹ بعد۔ اب جب تم 11:15 نکلو گے تو گھر پہنچو گے 12:15 بجے۔ گھر والوں کو حق ہے پوچھنے کا اتنی دیر کہاں رہے؟ حق ہے نا، گھر والوں کو حق ہے۔ اب جب 3 دن کے بعد صحابہ کرام اپنے گھروں کو جائیں گے تو گھر والے پوچھیں گے کہ کہاں رہے، تو وہ مجبور ہو کے کہیں گے ہم کیا کریں، وہاں تو علی کی مولائیت کا اعلان ہو رہا تھا۔ عجیب ہے بھئی، ہم کیا کریں، وہاں تو علی کی مولائیت کا اعلان ہو رہا تھا، تو پیغمبر اکرم نے تاخیر کروا کے ہر گھر میں علی کی مولائیت کا ریکارڈ بنوا دیا۔ بس میرے عزیزو، میرے دوستو، ایک جملے سے جا رہا ہوں میں مصائب کی طرف، ایک جملے سے جا رہا ہوں، لیکن وہ جملہ اس قابل ہے کہ اسے ذہن میں رکھنا۔ میرے 8ویں امام علی ابن موسیٰ الرضا علیہ السلام، محرم کے آغاز پر جب چاند دیکھتے تھے تو ارباب مقاتل کہتے ہیں کہ گریبان کھول دیتے تھے، انہیں 10 دن تک کوئی ہنستا ہوا نہیں دیکھتا تھا۔ اپنے جد کا ماتم کرتے، مجلسیں کرواتے۔ ایک دن کسی نے 8ویں امام سے سوال کیا کہ فرزند رسول ٹھیک ہے یہ واقعہ ہو گیا اور بہت بڑا واقعہ ہو گیا، لیکن آپ جو اتنا اہتمام کرتے ہیں اس کا سبب کیا ہے؟ تو دیکھو معصوم کی زبان مطہر سے جو جواب نکلا ہے وہ عجیب و غریب ہے۔ لے اللہ تنسونہ کما نسیتم الغدیر، ہم محرم کو اس لیے اہمیت دیتے ہیں کہ تم کہیں غدیر کی طرح محرم کو نہ بھول جاؤ۔ اگر فضائل کی معراج غدیر ہے تو مصائب کی معراج کربلا ہے۔ میرے اس جملے کو یاد رکھنا کہ فضائل کا کمال، فضائل آل محمد کا کمال غدیر،
मसाइब आली मोहम्मद का कमाल करबला, और करबला का कमाल सकीना।